रऊफ हसन साहब हमारे साथ मौजूद हैं, आपने इस पर ट्वीट भी किया है। सारी बात एक तरफ, माई मेन क्वेश्चन इज, क्या ये बातें होनी चाहिए पाकिस्तान के इंटरनल मामलात की अमेरिका में? शुड वी बी द मोमेंट वी आर लुकिंग देयर, इट मीन्स कि हमारे अपने मामलात हमारे हाथ से निकल गए हैं? ये तो अमेरिकन गवर्नमेंट का अपना इंटरनल मामला है कि जी वो उसने ये हेयरिंग की है बिकॉज इसके ऊपर खासा प्रोटेस्ट हो रहा था। देखिए, साइफर की हकीकत को कोई झुटा नहीं सकता। अभी ये मिनिस्टर ऑफ डिसइंफॉर्मेशन जो बैठे हुए थे वो कह रहे हैं तिया पांचो हो गया। तिया पांचो तो इनकी अपने झूठ का होया हुआ है कि जी इन्होंने कहा था। मैं आपको बताता हूँ, साइफर तो इट मींस कि जब खान साहब की हुकूमत को गिराया गया तो उसके बाद इनकी कंटेंशन ये थी कि साइफर नाम की कोई चीज़ मौजूद ही नहीं है, ठीक है जी। उसके बाद जब वो आपका सस्टेन नहीं कर सके वो झूठ, तो फिर उन्होंने कहा जी खान साहब ने खुद क्रिएट किया है। और उसके बाद जो उन्होंने पैंतरा बदला तो तीसरा इनका ये था जी कि ये तो उसके बेसिस के ऊपर इन्होंने खान साहब के ऊपर मुकदमा दर्ज कर दिया। तो ये जो झूठ तर झूठ बोलते रहे हैं, ये तिया पांचो था उनका हुआ है। दो तीन बातें हकायक सामने आए हैं। नंबर एक, साइफर की हकीकत को इस्टेब्लिश किया है कल डोनाल्ड लू ने इन प्रोसीडिंग्स के बाद। उसने कहा है कि मौजूद है जिसको हम साइफर कहते हैं, उन्होंने कहा है जी कि वो उसके जो कॉन्टेंट्स है उसको उन्होंने झुटलाया कि जी वो हमने उनके मामलात में इंटरफेरेंस करने की कोई कोशिश नहीं की। मैं फील करता हूँ कि वहाँ भी वो सच्चाई से बयान नहीं कर, सच नहीं बयान कर रहे, क्योंकि ये जो साइफर है उसकी ट्रांसक्रिप्ट जो थी उसको इंटरसेप्ट ने पब्लिश कर दिया हुआ है। और वो पब्लिश करने वाले आप वो ट्रांसक्रिप्ट पढ़ लीजिए, मेरे पास नहीं है इस वक्त, मैं आपको पढ़ के सुना देता, जिसमें बाकायदा तौर के ऊपर धमकी की गई है कि जो मामलात हैं जो रशिया गए हैं वो हम फील करते हैं कि रशिया का जो विज़िट है वो खान साहब का या प्राइम मिनिस्टर का अपना डिसीजन है, वो हुकूमत पाकिस्तान का डिसीजन नहीं है। ये कॉन्ट्री टू फैक्ट्स है, वो मैं बाद में बात कर लेता हूँ। उसके बाद जब लेट मी जस्ट रिमाइंड यू क्विकली, ये तो खुद बानी चेयरमैन भी कह चुके हैं कि अमेरिका की इन्वॉल्वमेंट नहीं थी, मुझे गलत बताया गया, वो तो इंटरनल मामलात है। ही हैज सेड दैट। देखिए, मसला जो है वो इसको कभी उन्होंने डिनाई नहीं किया, साइफर के कंटेंट्स को कभी डिनाई नहीं किया गया। खान साहब ने कभी ये नहीं डिनाई किया कि वो नहीं है। तो बात हो रही है अमेरिकन इन्वॉल्वमेंट। अमेरिका कह रहा है हम इन्वॉल्व नहीं थे, बानी चेयरमैन कह चुके हैं अमेरिका इन्वॉल्व नहीं था। सो फिर आप इतने अरसे तक जो कहते रहे कि अमेरिका इन्वॉल्व, बानी चेयरमैन ने ये नहीं कहा कि अमेरिका इन्वॉल्व नहीं था। इंटरनल मामला था। नो, बिल्कुल वो इंटरनल, उन्होंने कहा था कि इंटरनली सपोर्ट हुआ था, साजिश इधर से हुई इंटरनली। अब चला नहीं सकते हम, लेकिन आपको सपोर्ट हुआ था, इंटरनली सपोर्ट किया गया था। Look at it either way you want to. The fact is that there were two parties to this conspiracy. दोनों ने इकट्ठे कंट्रोल, अब वहां से शुरू हुआ या यहाँ से शुरू हुआ, ये एक बड़ी एक बट उनका बयान है, आप चेक कर लें। He said कि यहाँ से शुरू हुई साजिश। पहले मेरे पास गलत इंफॉर्मेशन थी, now I realize before मैं हाइपोथेटिकली मान भी लूं, the fact is कि अमेरिका इन्वॉल्व तो था ना, वो साइफर के कंटेंट्स तो हकीकत है ना। उन्होंने थ्रेटन तो किया था कि अगर आप मामला जो उनके खिलाफ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस मूव करते हैं तो सब ठीक हो जाएगा, अगर नहीं होगा तो फिर मामला बड़े डिफिकल्ट होंगे। ये तो हकायक है ना, इन हकायक को तो छुटलाया नहीं जा सकता। आर वी ओके कि अमेरिका हम बात कर रहा है कि हमारे इलेक्शन कैसे हो रहे हैं? अमेरिका, आई एम आस्किंग यू एज ए पीटीआई रिप्रेजेंटेटिव, क्योंकि आपका एक पूरा नैरेटिव है। सो यू आर ओके विद इट कि ये अमेरिका की कांग्रेस में डिस्कशन? अमेरिका हमेशा पाकिस्तान के मामलात में दखल अंदाजी करता रहा है। कल की भी इस टेस्टिमनी में डोनाल्ड लू ने खुद कहा है कि हम इंश्योर करेंगे कि पाक-ईरान पाइपलाइन जो है वो ना बने। तो ये पास्ट में भी होता दखल अंदाजी तो है, लेट्स जस्ट एस्टैब्लिश कि दखल अंदाजी हुई है कल कि नहीं हुई। पहले भी दखल अंदाजी थी और कल पाकिस्तान भी, और ये भी दखल अंदाजी है। नो, खान साहब ने इसके खिलाफ स्टैंड लिया था। पाकिस्तान की सॉवरेनिटी को एस्टैब्लिश करने की कोशिश जो वो कर रहे थे वो यही तो था कि पाकिस्तान को अपने मामलात खुद तय करने चाहिए, पाकिस्तान को अपनी पॉलिसीज खुद डिवाइस करनी चाहिए, जिसकी पादाश उनका मामला कैसे है, पाकिस्तान का मामला है। उनकी कांग्रेस में हुआ है ना, हमने तो नहीं उनको कहा कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने या इमरान खान ने तो नहीं कहा कि आप डिस्कस करें। ये तो उनका अपना फैसला है कि उन्होंने कांग्रेस में उनकी अपनी, क्योंकि आपको फायदा अगर इससे होगा तो इट्स ओके। देखिए, वो जमहूरियत है, वो एक जमहूरी मुल्क है, वहाँ अकाउंटेबिलिटी है, वहाँ इन बातों का जवाब देना पड़ता है, वहाँ कांग्रेसमैन के सामने जवाब देना पड़ता है, वहाँ सेनेटर्स के सामने जवाब देना पड़ता है, वहाँ इंस्टीट्यूशंस के सामने जवाब देना पड़ता है। मादर पिदर आजाद तो नहीं है जैसे हम हैं, ना यहाँ आइन है, ना कानून है, ना कोई आइन है। आप लोगों ने एक पॉइंट रेस किया, बार बार डोनाल्ड लू का नाम लिया, यहाँ तक बात इसीलिए पहुंची, पीटीआई के लोग हैं वहाँ पर, सो वहाँ तक तो इसीलिए पहुंची। लेकिन द फैक्ट कि हम उनकी तरफ देखें कि वो हमारा मसला हल करे, इज दैट ओके? तो बड़ा फर्क है कि जी हम उनकी तरफ देखें कि वो हमारा मसला हल करे, और इसमें कि जी हमने एक हकीकत को पॉइंट आउट किया, हमने हकीकत को पॉइंट आउट किया था। पाकिस्तान के मामलात में इंटरफेरेंस हुआ था,
یہ ایک حقیقت ہے, اس کو ہم نے کہا. ہم نے یہ نہیں کہا کہ وہ ہمارے معاملات حل کریں. آن دا کنٹریری, جو پرائم منسٹر عمران خان کی کنٹینشن یہ رہی ہے کہ ہمیں اپنے معاملات میں خود مختار ہونا چاہیے, ہمیں اپنے فیصلے خود کرنے چاہیے. خود مختاری ہے سر کہ لابی کر کے ہم اپنا معاملہ لے جائیں؟ ہم نے نہیں, پی ٹی آئی نے لابی نہیں کیا. دیکھیے وہ ڈائسپورا ہے ہمارا, وہ ہمارے پاکستان کے شہری ہیں, وہی ڈائسپورا ہے, وہ ایک بہت بڑے سپورٹرز ہیں اس ملک کے بھی اور پی ٹی آئی کے بھی. انہوں نے اگر کوئی اپنے انیشیٹو کے اوپر کیا تو کیا کریں, ہم ان کو روک دیں؟ سو کل کو اس طرح کی لابنگ کر کے انڈیا میں بھی ہیئرنگ ہو اور انڈیا کی لوک سبھا میں بھی پاکستان کے الیکشن ڈسکس ہو. I'm just saying then it's possible. That's also democracy. یہ معاملہ امریکہ کے متعلق تھا, سائفر امریکہ کے متعلق ہے, انڈیا کے متعلق نہیں ہے. اے بی سی اور ایکس وائی زی کے متعلق نہیں ہے, یہ امریکہ اسپیسیفک ہے. اس لیے امریکہ میں گئے ہیں وہ لوگ, ڈائسپورا جو ہے وہ اس کو لے کے گئے. کل کو ہم پھر پاکستان کی پارلیمنٹ میں ڈسکس کر سکتے ہیں. پھر if let's say if it's a PTI government, will you be discussing American election and will you be discussing? ہم ہمیشہ کرتے رہتے ہیں الیکشنز میں کون جیتے گا. ہمارے سرویز آتے ہیں, ہمارے کامنٹس آتے ہیں ٹیلی ویژن کے اوپر, اخباروں میں لکھے جاتے ہیں. میں خود ٹرانسمیشن کرتی ہوں. My question is کہ کیا پارلیمنٹ کر سکے گی؟ کون سی پارلیمنٹ؟ ہماری پارلیمنٹ کیا چیز ڈسکس کر سکے؟ ڈسکس کرے کہ امریکہ میں الیکشن کیسے یہ ہوئے ہیں, پارلیمنٹ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے. یہ پارلیمنٹ ایک ساورن باڈی ہے, پارلیمنٹ ان اٹس اون ساورنٹی ول ڈیسائیڈ کہ ہم نے کیا ڈسکس کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا. کیا کرنا ہے انہوں نے فیصلہ کرنا ہے, میں نے نہیں کرنا, آپ نے نہیں کرنا, کسی اور نے نہیں کرنا. پارلیمنٹ نے خود فیصلہ کرنا ہے کہ کیا چیز ان کو ڈسکس کرنی چاہیے, کیا نہیں کرنی چاہیے. اوکے, سو ناؤ ڈونلڈ لو نے جو بات کی, پہلے تو کوسچن ہے کین وی ڈو یو ٹرسٹ ہم, جو انہوں نے دیکھیے ہم چیز کو ٹرسٹ کو اس کو کرتے ہیں کہ سائفر از اے ریالٹی. ہم اس چیز کو ٹرسٹ کرتے ہیں کہ اس میں وہ سینٹنسز موجود ہیں. ہم اس کو چیز کو ٹرسٹ کرتے ہیں کہ نیشنل سیکیورٹی کمیٹی جو 31 یا 32 تھی اس کے منٹس میں یہ موجود ہے کہ یہ جو مراسلہ ہے یہ پاکستان کے اندرونی معاملات میں گریو انٹرفیئرنس ہے. ہم یہ ٹرسٹ کرتے ہیں, یہ صحیح سمجھتے ہیں جو کہ انہوں نے کہا کہ اس گریو انٹرفیئرنس کی بجائے ہمیں ایک اسٹرانگ ڈیمارش سرو کرنا چاہیے. ہم اس چیز کو بلیو کرتے ہیں کہ وہ ڈیمارش سرو کیا گیا یہاں بھی, اسلام آباد میں اور ڈی سی میں بھی. اس کے بعد جو 32 میٹنگ ہوئی نیشنل سیکورٹی کمیٹی کی جس کی صدارت شہباز شریف صاحب نے کی, اس میں اس میٹنگ کے منٹس کو انڈورس کیا گیا. دیٹ مینس کہ مانا گیا کہ پاکستان کے اندرونی معاملات میں گریو انٹرفیئرنس ہوا ہے, مانا گیا کہ یہ ڈیمارش جو سرو ہوا ہے یہاں اور ڈی سی میں وہ صحیح سرو ہوا ہے. اس سے زیادہ اور اب حقائق کو کہاں جائیں گے؟ کل کی ہیئرنگ کے بعد بھی ہمیں ضرور کہنا چاہیے کہ انٹرنل معاملات میں بالکل انٹرفیئرنس ہوا ہے. I felt violated sir, جس طریقے کی بات بالکل معاملات میں انٹرفیئرنس ہوا ہے, اس کے خلاف ہم نے پوزیشن دی ہوئی ہے. ہمیں نہیں ہونا چاہیے معاملات میں انٹرفیئرنس, نہیں ہونا چاہیے. مثلاً ان کو کیا حق پہنچتا ہے کہ جی پاکستان اور ایران کے معاملات میں وہ انٹرفیئر کرے کہ جی گیس پائپ لائن جو وہ نہیں بننا چاہیے, ان کو کیا حق ہے, کس نے دیا ہے؟ So now, تو اسی چیز کے خلاف تو لڑائی ہے. Now coming to one more thing that he said, اور یہ سینیٹر شرمن نے یہ بات کی ہے. He says کہ US ایمبیسڈر جائیں اور ملیں بانی چیئرمین سے جیل میں. آپ نے اس پہ ٹویٹ بھی کی, آپ نے کہا کہ will the US ambassador visit Imran Khan in jail to inquire about how he has been wrongfully persecuted in violation of the constitution and rule of law. انہوں نے کہا ہے, یو شرمن نے کہا ہے کہ انہوں نے کہا ہوگا سر, انہوں نے کہا ہے, یہ تو میں نے ان کو کہا ہے. اب یہ تو آپ کہتے ہیں کہ ہم یہ تو ان کا انٹرنل معاملہ ہے. میں نے کہا will I've raised a question. Do you want him to go? It's not a question of کہ میں چاہتا ہوں یا نہیں چاہتا ہوں. یہ ایک انہوں نے اسٹیٹمنٹ دی ہے, میں نے اس کو کوسچن مارک کے ساتھ, آپ دیکھیں کوسچن مارک کے ساتھ کیا ہے. آپ نے یہ بھی کہا جسٹس مسٹ بی سین ٹو بی ڈن. یس, اگر وہ رانگ پرسیکیوشن ان کی ہوئی ہے تو پاکستان کے اپنے جو انسٹیٹیوشنز ہیں ان کو بولنا چاہیے. سو بانی چیئرمین ول بی ولنگ ٹو میٹ ہم. یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ جب ریکویسٹ آئے گی تو دیکھا جائے گا. یہ انٹرویو میں آن ریکارڈ ہی سیڈ کہ ایمبیسڈرز کا کوئی کام نہیں ہے اپوزیشن سے. اب یہ تو اسپیکولیٹو ہے, جب وہ آئے گا تو اس کے بعد ہم اپنی جو ہماری جو پوزیشنز ہیں اس کے مطابق فیصلہ کریں گے, خان صاحب فیصلہ کریں گے. سو ابھی آپ کو پوزیشن تو پتہ ہے اپنی, اس کے مطابق آپ کو کیا لگتا ہے ایمبیسڈر شوڈ گو ٹو دی جیل؟ میرا نہیں خیال کہ ان کی طرف سے کوئی ریکویسٹ بھی آئے گی. سو یہ ایک اسپیکولیٹو ہم ڈسکشن میں پڑھ رہے ہیں نا, اس میں جب کچھ چیز ہوگی تو آپ دیکھیں گے کہ ہماری کیا پوزیشن ہے, بٹ ہم کلیئرلی سامنے آئیں گے. اوکے, سو بٹ جسٹ کوئک ریمائنڈر کہ ماضی میں جب امریکی سفیر ملتے تھے تو کافی کنڈیم کرتی ہے اس کو پی ٹی آئی اور کہتی ہے کہ یہ غلط بات ہے, یہ موقف ہے آن ریکارڈ. آپ دیکھیے الیکشن کمیشن جو ہے جو کر رہا تھا اس ملک میں انکانسٹیٹیوشنل کام کر رہا تھا, ہم اس کو اپوز کر رہے تھے اور ہم فیل کرتے تھے کہ نہیں ملنا چاہیے, کیونکہ ملنا ان کو ایسا ہے جیسے کہ آپ انڈورس کر رہے ہیں ان کی کانسٹیٹیوشنل ایکٹیویٹیز کو. اسی طرح سے پاکستان کی حکومتیں جو ہیں وہ اپنے 90 days مینڈیٹڈ پیریڈ سے بیونڈ آپریٹ کر رہی تھیں, وہ انکانسٹیٹیوشنل اور انلیگل تھیں. ان کو ملنے کا مقصد یہ تھا, اس مسئلہ اسی طرح سے کنسٹرو کیا جاتا کہ یہ ان کو سپورٹ کر رہی ہیں, ان کی انکانسٹیٹیوشنل اور انلیگل ٹینیور کو سپورٹ کر رہی ہیں. We had taken a position against that. We stand with the Constitution. We stand with rule of law.
اسی لیے ہم کہہ رہے تھے کہ ان کو نہیں ملنا چاہیے, ان کی انڈورسمنٹ نہیں ہونی چاہیے, کوئی اور وجہ نہیں تھی. Right.